जगौती है, याद तैबा की जब भी औती है, या नबी रात भर जगौती है, याद तैबा की जब भी औती है। थोड़ा सा जुड़ जाइए मुझसे। या नबी रात भर जगौती है, याद तैबा की जब भी औती है, या नबी रात भर जगौती है, याद तैबा की जब भी औती है। इश्क इतना भया हमें तुमसे, इश्क इतना भया हमें तुमसे, दुनिया पागल हमें बतौती है। इश्क इतना भया हमें तुमसे, भया हमें तुमसे, दुनिया पागल हमें बतौती है। या नबी रात भर जगौती है, या नबी रात भर जगौती है, या तैबा की जब भी औती है। इश्क इतना भया हमें तुमसे, इश्क इतना भया हमें तुमसे, दुनिया पागल हमें बतौती है। अब एक शेर पढ़ दे, बिल्कुल नया शेर, मैंने नहीं पढ़ा है, ज़ैनुल आबिदीन साहब। इश्क इतना भया हमें तुमसे, दुनिया पागल हमें बतौती है, दूर करबो बला की है अक्सीर, दूर करबो बला की है अक्सीर, मेरी अम्मा मुझे बतौती है। दूर करबो बला की है अक्सीर, दूर करबो बला की है अक्सीर, मेरी अम्मा मुझे बतौती है। दूर करबो बला की है अक्सीर, मेरी अम्मा मुझे बतौती है। हिजरे शहरे रसूल की आगी, हिजरे शहरे रसूल की आगी, दिल को तिल तिल मेरे जरौती है। हिजरे शहरे रसूल की आगी। और एक शेर सुने नया बिल्कुल। हिजरे शहरे रसूल की आगी, दिल को तिल तिल मेरे जरौती है। एक बेटा अली का है अब्बास, एक बेटा अली का है अब्बास, फौज जिससे बहुत डरौती है। एक बेटा अली का है अब्बास, एक बेटा अली का है अब्बास, फौज जिससे बहुत डरौती है, फौज जिससे बहुत डरौती है, फौज जिससे बहुत डरौती है। और ये शेर सुने, वही बोलेगा जिसे अपनी माँ से मोहब्बत होगी। सब नहीं बोलेंगे, सिर्फ वही बोलेगा जिसे अपनी माँ से मोहब्बत होगी। या नबी रात भर जगौती है, या तैबा की जब भी औती है। इश्क इतना भया हमें तुमसे, दुनिया पागल हमें बतौती है। हिजरे शहरे रसूल की आगी, दिल को तिल तिल मेरे जरौती है। रोज संजा को मेरी महतारी, रोज संजा को मेरी महतारी, पढ़ के नाते नबी सुबौती है। रोज संजा को मेरी महतारी, रोज संजा को मेरी महतारी, रोज संजा को मेरी महतारी, पढ़ के नाते नबी सुबौती है। रोज संजा को मेरी महतारी। पीछे वाले लोग भी अपने हाथों को उठाकर बोल दे या हुसैन, और बुलंद आवाज से बोल दे या हुसैन। या नबी रात भर जगौती है, या तैबा की जब भी औती है। इश्क इतना भया हमें तुमसे, दुनिया पागल हमें बतौती है। रोज संजा को मेरी महतारी, रोज संजा को मेरी महतारी, पढ़ के नाते नबी सुबौती है। सबसे छोटा हुसैन का लल्ला, सबसे छोटा हुसैन का लल्ला, मौत भी उससे थर थरौती है। सबसे छोटा हुसैन का लल्ला, सबसे छोटा हुसैन का लल्ला, सबसे छोटा हुसैन का लल्ला, मौत भी जिससे थर थरौती है। सबसे छोटा हुसैन का लल्ला, मौत भी जिससे थर थरौती है। शान अरब भाई, फारूक भाई, हाँ अरे माशाअल्लाह। मैंने बहुत शेर कहे, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शेर कहे, लेकिन अब जो शेर मैं पढ़ना चाहता हूँ, वो शेर कहने के बाद मुझे जितनी खुशी हुई, और मेरा यकीन है मुफ्ती साहब कि ये शेर मैदान महशर में मेरी बख्शिश की जमानत बनेगा। इसलिए कि ये हमारा अपनी मादरी ज़बान में शेर है, हमारे मरने के बाद भी इस कलाम के ज़रिए लोग मुझे याद रखेंगे। अब वो शेर मैं पढ़ता हूँ, सौरी वालों,
بس حفاظت کیجئے، اپنی دعاؤں سے نواز دیجئے۔ وہ شعر سن لیجئے گا جو مجھے سب سے زیادہ پیارا ہے۔ یا نبی رات بھر جگوتی ہے، یا طیبہ کی جب بھی ہوتی ہے، عشق اتنا بھیا ہمیں تم سے، دنیا پاگل ہمیں بتوتی ہے۔ سب سے چھوٹا حسین کا للہ، موت بھی اس سے بہت ڈروتی ہے، موت بھی اس سے تھر تھروتی ہے، موت بھی اس سے تھر تھروتی ہے۔ ہجر شہر رسول کی آگی دل کو تل تل میرے جروتی ہے۔ دیکھ لو مصطفیٰ کی بٹیا کو، دیکھ لو مصطفیٰ کی بٹیا کو، گھر میں چکیا خود ہی چلوتی ہے۔ دیکھ لو مصطفیٰ کی بٹیا کو، دیکھ لو مصطفیٰ کی بٹیا کو، دیکھ لو مصطفیٰ کی بٹیا کو، گھر میں چکیا خود ہی چلوتی ہے۔ دیکھ لو مصطفیٰ کی بٹیا کو، گھر میں چکیا خود ہی چلوتی ہے، گھر میں چکیا خود ہی چلوتی ہے۔ اب ایک شعر پڑھ دیں۔ گھر میں چکیا خود ہی چلوتی ہے، دیوبندی کے منہ کو دکھتے ہی۔ آپ کو کچھ یاد رہے یا نہ رہے، یہ شعر ضرور یاد رہ جائے گا۔ دیوبندی کے منہ کو دکھتے ہی ایسا لگتا ہے یہ پنوتی ہے۔ دیوبندی کے منہ کو دکھتے ہی، دیوبندی کے منہ کو دکھتے ہی، دیوبندی کے منہ کو دکھتے ہی ایسا لگتا ہے یہ پنوتی ہے۔ دیوبندی کے منہ کو دکھتے ہی ایسا لگتا ہے یہ پنوتی ہے۔ دیکھ لو مصطفیٰ کی بٹیا کو، دیکھ لو مصطفیٰ کی بٹیا کو، گھر میں چکیا خود ہی چلوتی ہے۔ دیوبندی کے منہ کو دکھتے ہی ایسا لگتا ہے یہ پنوتی ہے۔ جب بھی ہوتی ہیں مشکلیں شاہد، جب بھی ہوتی ہیں مشکلیں شاہد، ان کی نسبت ہمیں بچوتی ہے۔ جب بھی ہوتی ہیں مشکلیں شاہد، ان کی نسبت ہمیں بچوتی ہے، ان کی نسبت ہمیں بچوتی ہے۔ بہت شکریہ حضرات، آپ کا یہ جلسہ، آپ کے محترم شورا، آپ کی سماعتوں کے حوالے یہ کے بعد دیگر ہو رہے ہیں۔ مفتی صاحب کا خطاب بھی خاص طور سے زیادہ وقت مفتی صاحب کو دینا ہے اور اس جلسے کے تعلق سے ایک اچھا خطاب سماعت کرنا ہے۔ آئیے مفتی صاحب کے خطاب سے قبل آپ کا محبوب ترین شاعر ہندوستان، مداح رسول، شہنشاہ ترنم، جناب محترم شان عرم مراد آبادی سے میں گزارش کرتا ہوں وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص لب و لہجے میں بارگاہ ممدوح میں منظوم خراج عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ذکر شہدائے کربلا، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔